अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूँ सैयद रफीक और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हैदराबाद रफीक। तो दोस्तों, आज मैं आप लोग से बात करने के लिए आया हूँ, तो मैं आपसे आपका शुक्रिया अदा करने के लिए बैठा हूँ। मैं आज अब यहाँ से जाने के बाद थोड़ा हमारे रिश्तेदार जो बकरियाँ लेके आए, बकरे लेके आए कुर्बानी के लिए, उस बकरों का थोड़ा शूट करेंगे और उसमें ये मिला दे के आज का व्लॉग कंप्लीट करेंगे। आज का मेरा व्लॉग कुछ बनाने का मूड नहीं है, ये बस आप लोग का शुक्रिया अदा करने के लिए आज आया हूँ मैं। बहुत बहुत फिर एक बार शुक्रिया, करम मेहरबानी, खुदा बख्श दे तुमको जिंदगानी, जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, मेरे सब्सक्राइबर बढ़ा रहे हैं। चाहे हिंदुस्तान से रहो, चाहे हैदराबाद से रहो, चाहे हिंदुस्तान के बाहर रहो, सऊदी अरब, दुबई, कुवैत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, जहाँ कहीं भी हो दुनिया में मेरे सब्सक्राइबर, सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ दिल से। आप तमाम लोगों को हज के महीने में, हज के मौसम में मेरे दिल की गहराइयों के साथ हैदराबाद रफीक की तरफ से आप तमाम लोगों को ईद उल अज़हा मुबारक, बहुत बहुत मुबारक। इंशाअल्लाह आप लोगों को ईद मुबारक, और जो भी हाजी लोग हज कर रहे हैं उन सब तमाम मोमिनीन, तमाम मुस्लिमीन को हज मुबारक। या अल्लाह हमें भी नसीब फरमाए हज, और हमारे जो सब्सक्राइबर है, जितने भी लोग हमें सब्सक्राइब करके हमारा वीडियो देख रहे हैं, हमें बर्दाश्त कर रहे हैं, उन सबको हज उम्रा नसीब फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो चलिए दोस्तों, आज थोड़ा हमारे रिश्तेदारों के पास बकरे वगैरह आए हैं, कुछ पाड़े भी आए हैं, जाके उनके पास मिलते हैं, मिलके बकरे कैसे ले क्या ले देखेंगे, क्योंकि हम तो अभी कुछ नहीं लेके आए, बकरा कुर्बानी कुछ नहीं दे रहे हैं। थोड़ा हमारे अब समझ गए होंगे आप लोग, अब पूरा मैं क्या सुनाऊँ आप लोगों से, तो सुनाना है पूरा, मगर फिर भी मैं तो खैर चलो चलते हैं, चल के देखते हैं बकरे कैसे लेके आए, क्या लेके आए। ओके, मिलते हैं हमारे दोस्त और रिश्तेदारों के घर पे। खुदा हाफिज। क्या हमारे सैयद भाई लोग पहले घास खरीद के बाद में बकरा खरीदने की चक्कर में हैं? सैयद भाई पहले घास खरीद लो आप, बाद में बकरा मिल जाता। पहले घास ले लो, घास का चारे की तंगी है। ये देखिए बड़े बड़े जानवर ऑटो में जा रहे हैं, ये छोटे जानवर घास भी पड़ गए। देखो ये देखिए कबाबा भी पड़ गए, देखो माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखिए घास के वास्ते और एक गिराक जा रहा, देखो बिगास है ये कितने का है?
ماشاءاللہ بھائی آپ کے اور آپ اور آپ کے مذاکر ماشاءاللہ یہ ہمارے دیکھو ساری دنیا بکرے بیچ رہی مگر خاضر بھائی دیکھو نمازوں کو جو بکروں کا چارہ بیچ رہے لے کے نہ کر گنجا تہ نہ کر رکھ کے جو بیٹا ماشاء اللہ ماشاء اللہ کوٹی کی جگ لے آ رہے ہیں بھائی یہاں پہ یہ ہمارے ابا جی دیکھو لیڈیز پرس لگا لے کے دیکھو اس میں عیدی بھر رہے ہیں شریر بچے ہیں ماشاء اللہ بھر رہے بھائی گووندا اور سلمان خان دکھ رہے ہیں آئیے دیکھو چھوٹے چھوٹے بچے ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے دیکھو بیلوں کے ساتھ گھاس لے کے جا رہے ہیں بیلوں کے ساتھ گھاس لے کے جا رہے ہیں دیکھو رحمان بھائی ربانی عثمان اپنے سب بکروں کو سجا رہے ہیں لوگ تو گائز کیسے دکھے ہمارے بکرے اور بکروں کا مذاق اگر ویڈیو بچے بیلوں کے ساتھ لوٹ رہے دیکھو گھاس میں لائک کیجیے شیئر کیجیے اور کمنٹس میں بتائیے کہ ویڈیو کیسا لگا جاتے جاتے پھر ایک بار تمام لوگ کو تمام ہندوستانی تمام عالم اسلام کو عید الاضحیٰ کی پرخلوص مبارکباد حیدرآباد رفیق اور اس کی ٹیم کی طرف سے آپ تمام کو عید مبارک عید مبارک مگر قربانی کا گوشت بھائی ذرا گھر پہ بھیجا دیجئے کمنٹس میں واٹس ایپ پہ نہیں پرسنل لا کے بھیجا دیجئے بھائی گوشت کی بات نہیں میں مذاق کر رہا تھا بس جہاں بھی رہے دعاؤں میں یاد رکھیے کمنٹس میں یاد رکھیے اور لائک میں یاد رکھیے بس جہاں بھی رہے خوش رہے آپ لوگ آپ تمام کو پھر ایک بار حج مبارک حاجیوں کو اور عید مبارک تمام عالم اسلام کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد حیدرآباد رفیق کی طرف سے حیدرآباد رفیق اور اس کی پوری ٹیم کی طرف سے آپ تمام کو عید مبارک یہ ہمارے عثمان بھائی ہے دیکھو ماشاء اللہ عثمان بھائی پیچھے سے ماریں گا نا بکرا تو پھر صبح میں بکرے کے منڈی پر کھانا پڑیں گا پھر اور عثمان بھائی مستی کر رہے ہیں بولو ربانی عثمان یہ ہمارے دو بکرے تھے ہمارے عثمان بھائی کے اب بھائی کے اور ناظم بھائی کے آئے تھے ویڈیو بنانے کے لیکن چلے آ رہے واپس بارش آ رہی دیکھ رہی ہے کیسا دکھ رہا میرا لک یہ بارش میں بھیگتے ہوئے